बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मैं हूं अदील सादिक एडवोकेट। आज का जो हमारा टॉपिक है इसमें हम डिस्कस करेंगे रिमांड ऑफ एक्यूज। इसको आसान वर्डों में हम अगर बयान करें तो इसका मतलब है कि मुलज़म को दौरान तफ्तीश जो है वो पुलिस के हवाले करना, यानी कि उसकी कस्टडी जो है थ्रू मजिस्ट्रेट अगर पुलिस को दी जाए तो उसको फिजिकल रिमांड कहते हैं। अगर उसकी कस्टडी थ्रू मजिस्ट्रेट पुलिस की जो रिक्वेस्ट है वो टर्न डाउन करके उसकी उनकी इस्तदा जो है वो अगर कोर्ट रद्द कर दे मजिस्ट्रेट साहब और उसको जुडिशल कस्टडी पर जेल भेज दिया जाए, तो इस तमाम प्रोसीजर को, उसकी कस्टडी को टिल द फाइनल ऑफ द जो ट्रायल जो है, उसकी अरेस्ट से लेकर उसकी उसके केस के फैसले तक जो उसकी कस्टडी है उसको रिमांड कंसीडर किया जाता है। वो अगर पुलिस के पास है तो उसको फिजिकल रिमांड कहेंगे, अगर वो मजिस्ट्रेट साहब के पास है तो उसको जुडिशल रिमांड कहेंगे। जो रिमांड वर्ड है ये स्पेसिफिकली जो है वो सीआरपीसी में किसी जगह पर इस्तेमाल नहीं हुआ। इसका जो ये इस्तेमाल हुआ है, ये जो हाई कोर्ट रूल्स हैं उसमें इसका जो वर्ड रिमांड है वो यूज़ हुआ है। इसके जो लफ्ज़ी मैनी है, अगर सिविल केस में केस को वापस जो है वो अपीलेट कोर्ट से ट्रायल कोर्ट की तरफ भेजना है, एक्ट ऑफ सेंडिंग बैक जो है इसको सिविल केसेस में भेजना, उसको रिमांड कहते हैं। और फौजदारी में कस्टडी को, चाहे वो जो है वो लीगलाइज करने के लिए पुलिस को देना उसकी कस्टडी, चाहे वो जेल भेजना, मजिस्ट्रियल कस्टडी जिसको हम जुडिशल कस्टडी कहते हैं, उस अमल को जो है वो रिमांड कहते हैं। जो लीगल प्रोविजन इसको डील करती हैं वो सेक्शन 61 सीआरपीसी, सेक्शन 167 सीआरपीसी। ये जो है वो फिजिकल रिमांड जो पुलिस को, जिसको जिस्मानी रिमांड पुलिस का कहते हैं, पुलिस ने जिस्मानी रिमांड हासिल किया है, उसको 167 में वो फॉल करता है। और 344 यानी कि 344 सीआरपीसी, इस सेक्शन में जो जुडिशियल रिमांड कहते हैं, जब पुलिस जो है वो मुलजम को मजिस्ट्रेट साहब के पास पेश करे और मजिस्ट्रेट साहब जो है मुलजम को जेल भेज दें, और जब वो जेल से आकर टिल द फाइनल डिसीजन जो ऑफ द केस जो उसकी कस्टडी होगी, वो जो होगा केस वो फॉल करेगा 344 में, 344 में वो फॉल करता है। इसके बाद जो है हम 161 को जो अगर पेरूज करें तो इसमें है पर्सन अरेस्टेड नॉट बी डिटेन मोर देन 24 आवर्स। जब भी कोई पुलिस किसी भी मुलजम को किसी भी मुकदमा में अरेस्ट करती है तो 24 घंटों से ज्यादा वो उसको अपने पास नहीं रख सकती। 24 घंटों में मैक्सिमम उन्होंने अपने केस की जो है वो तफ्तीश करनी होती है। 24 घंटों के बाद उनकी जितनी कस्टडी होगी मुलज़म की वो इल्लीगल कंसीडर की जाएगी। उस कस्टडी में 24 घंटों के बाद जो टाइम उनको कंज़्यूम होता है मुलज़म को अदालत में पेश करने का, वो निकाल कर 24 घंटों के अंदर-अंदर उन्होंने मुलज़म को मजिस्ट्रेट के साहब के पास गिरफ्तारी डालने से लेकर मजिस्ट्रेट साहब के पास जो है वो पेश करना होता है। अगर अब जो नेक्स्ट जब वो मजिस्ट्रेट साहब को पास मुलज़म को पेश कर देते हैं, तो फिर जो है वहाँ पर 167 सीआरपीसी जो सेक्शन है उसका इतलाक होता है। उसमें अगर पुलिस ने इस बंदे को जो है वो अरेस्ट किया हो और उसकी जो है जो वो ग्राउंड हो बिलीव के, उसके जो जो इल्ज़ामात हों या इंफॉर्मेशन हो वो वेल फाउंडेड हो और मज़ीद तफ्तीश के लिए उसके जिस्म की ज़रूरत हो, तो देन जो है वो थ्रू इंचार्ज स्टेशन ऑफिसर या वो कम अज़ कम वो सब इंस्पेक्टर रैंक ऑफिसर होगा जो मुलज़म को फिज़िकली जो है वो अदालत में पेश करेगा और साथ में वो केस डायरीज़ जो हैं वो सबमिट करेगा। यानी कि उसने जितनी तफ्तीश 24 घंटों में की होगी, वो जितना भी क्रिमिनेटिंग रिकॉर्ड होगा वो, और जो है वो मजिस्ट्रेट साहब के पास पेश करेगा। और उसमें जो है वो मज़ीद जो है वो मजिस्ट्रेट साहब से उसकी जो कस्टडी है उसकी दरख्वास्त करेगा। और वो जो कस्टडी मैक्सिमम इनको दी जा सकती होती है उस रिक्वेस्ट पर, वो 15 दिन की होती है, लेकिन वो एक दफ़ा नहीं दी जा सकती। वो टाइम टू टाइम जो है वो कस्टडी जो है वो हैंड ओवर की जाती है और मैक्स मिनिमम टाइम के लिए उसको जो है वो रेफर किया जाता है। और जब मजिस्ट्रेट साहब को यो जो रिक्वेस्ट है वो टेंडर की जाती है, तो मजिस्ट्रेट साहब जब वो इस पे रिक्वेस्ट को देखते हैं तो उनके लिए जो तरीकाकार जो है वो पुलिस रूल जो है वॉल्यूम 3 है चैप्टर 11 बी, उसमें बयान किए गए हैं। इसमें अगर पुलिस ये कहे कि उनको कंप्लीशन ऑफ इन्वेस्टिगेशन के लिए टाइम जो है वो दिया जाए और कस्टडी फ्रॉम की जाए, तो ये एक वायलेट ग्राउंड नहीं है।
اس کے لیے یہ کوई ویلڈ گراؤنڈ نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر وہ جو ہے وہ ریئل نیسیسٹی وہ سمجھے بہت ہی زیادہ ضرورت ہے، اور اس بیس پر بھی جو ہے وہ ریمانڈ ان کو نہیں دیا جا سکتا۔ اگر ان کی مجسٹریٹ صاحب یہ چیز سینس کریں کہ ان کا جو مقصد ہے وہ کوئی کنفیشن جو ہے وہ کروانا ہے، تو یہ بھی ان چیزوں کو بھی مجسٹریٹ صاحب مد نظر رکھیں گے، اور اس بار ان کی ریکویسٹ جو ہے وہ ٹرن ڈاؤن کی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اگر مجسٹریٹ صاحب کے لیے مجسٹریٹ صاحب دیکھتے ہیں تو وہ یہ چیز دیکھیں گے کہ جو انفارمیشن جو ہے، جو ایکوزیشن انہوں نے جو الزام لگایا ہے، کیا وہ ویل فاؤنڈیڈ ہے، اور اس کے بعد 24 آورز میں جو ان کی تفتیش ہے وہ جو ہے وہ پوزیٹیو لنک کرتی ہے ملزم کو جرم کے ساتھ، تو دین وہ جو ہے وہ ان کو ریمانڈ جو ہے وہ گرانٹ کریں گے، اور اس کے لیے وہ اسپیسیفک ریزن لکھیں گے ان رائٹنگ۔ اب اس میں جس مجسٹریٹ صاحب کے پاس پیش کیا جائے گا، وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ جو مجسٹریٹ صاحب ہیں ان کے پاس اس کیس کو سماعت کرنے کا بھی اختیار ہو، لیکن اس کو ایک ایزی ورڈ میں ہم کہیں کہ جن مجسٹریٹ صاحب کو جو پروونشل گورنمنٹ کی طرف سے پاور فراہم کی جائیں گی، چاہے وہ فرسٹ کلاس ہو، چاہے وہ سیکنڈ کلاس ہو، چاہے وہ کلاس تھرڈ ہو، تو وہ جو ہے وہ ریمانڈ جو ہے وہ گرانٹ ملزم کا کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے جو یہ ہے کہ اگر فیمیل اکیوز ہوں، اگر فیمیل اکیوز جو ہے اس کی کسٹڈی جو ہے وہ ڈیمانڈ کی جائے، مجسٹریٹ صاحب سے جو ہے وہ ریکویسٹ کی جائے، تو ان کیس جو ہے وہ قتل اور ڈکیٹی، اور جو کہ سپورٹڈ بائی گڈ ریزن ہوں، ان کیس جو ہے ان صورتحال میں جو فیمیل کا جسمانی ریمانڈ گرانٹ کیا جائے گا، لیکن ان صورت میں اس کی جو تفتیش ہے وہ یا تو وہ جو ہے پریزن جو آفیسر ہے ان کی موجودگی میں، اور فیمیل جو ہے پولیس آفیسر اس کی موجودگی میں اس سے تفتیش کی جا سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو سب سیکشن 6 اس کو ڈیل کرتا ہے، اس میں ایک اسپیسیفکلی یہ بات کی گئی ہے کہ جب بھی پولیس کو انویسٹیگیٹنگ آفیسر کو تفتیش پریزن میں جا کر تفتیش کو جوائن کرنا ہوگی، تو جو انچارج ہاؤس آفیسر ہے وہ اس چیز کے تمام کمپلیٹ جو ہے وہ ارینجمنٹ کرے گا، اور جو مجسٹریٹ صاحب جو ریمانڈ گرانٹ کریں گے اس کی کاپیز جو ہیں وہ سیشن جج صاحب کو فارورڈ ہوں گی۔ اس کے بعد جو ہے اگر جو ہے وہ جو قیدی ہے اس کو آؤٹ آف پریزن جو ہے نکال کر کوئی تفتیش کرنی ہوگی، تو اس کے لیے کسی لے جانا ہوگا تفتیش کے لیے، جیسا کہ ریکوری کے لیے، تو اس میں یہ ایکسیپشن سب سیکشن 7 میں یہ پروویژن موجود ہے۔ اس صورتحال میں جو ملزم ہے اس کو مجسٹریٹ صاحب کے پاس پیش کیا جائے گا، اور اس مجسٹریٹ صاحب سے پرمیشن لی جائے گی، اور جو ہے وہ مجسٹریٹ صاحب ہے وہ ان دی کمپنی آف فیمیل آفیسر جو ہے وہ اپوائنٹ کریں گے، اور پھر جا کر پریزن سے باہر جا کر اس کو تفتیش کی جا سکتی ہے۔ لیکن جو ملزم ہے اس کو سن سیٹ اور سن رائز سے جو ہے وہ رات کے بعد اور جو ہے صبح سے پہلے اس کو پریزن سے باہر نہیں نکالا جا سکتا، قید کے باہر نہیں نکالا جا سکتا۔ اب اس کے بعد جو ہم بات کریں گے وہ کریں گے ہم جس کو جوڈیشل کسٹڈی کہتے ہیں۔ جوڈیشل کسٹڈی میں اگر صرف 2 ریزنز بیان کی گئی ہیں کہ اگر وٹنس موجود نہ ہو اور ادر ریزنیبل کاز ہو، تو دین اس کو ٹائم ٹو ٹائم جو ہے وہ پوسٹ پون کیا جا سکتا ہے، اور جو اس میں جو ریمانڈ ہوگا، وہ جوڈیشل ریمانڈ ہوگا، وہ بھی میکسیمم 15 ڈیز کا ہوگا، اور اس کی جو ہے وہ ایک ریزن جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ بیان کی جائے گی کہ کن وجوہات کی بنا پر جو ہے پریزائڈنگ آفیسر یا مجسٹریٹ ہے وہ اس میں ارجنٹ کر رہا ہے، میٹر کو ارجنٹ کر رہا ہے۔ تو یہ یہاں پر جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ یہاں پر ختم ہوا۔ پیشنٹ ہیئرنگ کے لیے آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔